अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट हिशाम खान और आप देख रहे हैं हमारी स्पेशल पॉडकास्ट सीरीज़ लेट्स टॉक एजुकेशन। ये पॉडकास्ट सीरीज़ पाकिस्तान कोएलिशन फॉर एजुकेशन के ताउन से पेश की जा रही है। आज की एपिसोड में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सनाउल्लाह खान नियाजी साहब, जो इस्लामाबाद के एक पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल हैं, और इसके साथ साथ शहजाद मिठानी साहब, जो सीनियर प्रोफेशनल हैं एजुकेशन चाइल्ड राइट्स इन प्रोटेक्शन के। सनाउल्लाह साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। आप पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में एज एन एजुकेशनिस्ट, एज अ हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन पब्लिक स्कूल के साथ आपका ताल्लुक़ रहा है अभी तक। हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि आपकी ऑब्जर्वेशन और आपके एक्सपीरियंस में आप क्या समझते हैं कि जो तालीम के मसाइल हैं हमारे बच्चों के, हमारी बच्चियों के लिए, उनको क्या मसाइल पेश आते हैं पब्लिक स्कूल्स में, नंबर वन। और दूसरी बात ये कि एज अ एजुकेशनिस्ट या एज अ हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन एडमिनिस्ट्रेटर्स के क्या मसाइल होते हैं बच्चों को तालीम, जो क्वालिटी एजुकेशन है वो फराहम करने में। आपके एक सवाल में बहुत सारे सवाल आते हैं, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इनको जो है ना मिनिमाइज़ करूँ। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ एरियाज़ में अगर जाए ना, अगर मैं इस्लामाबाद को एक्सक्लूड कर दूँ, इंक्लूड उनको पहले करूँगा, तो वो फार एरियाज़ में जब बच्चियाँ बच्चे जाते हैं, उनके रास्ते के मसाइल भी इतने हैं कि जिन पे बात की जाए तो वो घंटों में चले जाएंगे। ठीक है, उसी हिसाब से हमारी चूँकि बहुत सारी आबादी ऐसी है, 80% टू 70 to 80% मैं कहूँगा कि जो तकरीबन गुर्बत के लेवल पे है सारी। उसमें ये है कि घर के उनके अखराजात प्लस मैंने जो देखा है गाँव की ख़ास तौर पे मैं बात कर रहा हूँ, हमारे तकरीबन इस टाइम भी 64-65% एरियाज इतने भी हैं वो गाँव पे मुश्तमिल हैं। उनके मसाइल जो हैं वो इतने गंभीर हैं। एक तो मुख्तलिफ़ ट्रेडिशंस, हमारी बच्चियों के मसाइल पे अगर बात करूँ तो ट्रेडिशन में ये है कि बच्चियों को नहीं पढ़ाना जी ज़्यादा, इससे जो है ना बेहयाई फैलती है, ये होता है वो होता है। फिर वालिदैन को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से समझाना पड़ता है कि भाई पढ़ाई है तो सब कुछ है। मिसाल के तौर पर देख लें कि हम 22 करोड़ आबादी का मुल्क है। ठीक है, आज तक हमारी पोजीशन ये चल रही है कि नेपाल, मेरा एक दोस्त है, मेरी उससे अमूमन बात होती रहती है, नेपाल एक छोटा सा मुल्क है। ठीक है, उसकी 94% आबादी इस टाइम पढ़ी लिखी है। मैं सादा उर्दू में बात करता जाऊंगा ताकि सबको समझ आए। पढ़ी लिखी है। हम 22 करोड़ आबादी का मुल्क और हम आज तक 60 का फिगर टच नहीं कर सके एक्चुअल। हम उसको भी शुमार कर रहे हैं पढ़े लिखे में जो अपने साइन कर लेता है, हम कहते पढ़ा लिखा है, लेकिन नहीं, इस तरह नहीं है। मसाइल में से एक तो ट्रेडिशंस हमारे लिए, ये बड़ी ही हमारे लिए जो है ना रुकावट का बायस है, ख़ास तौर पे बच्चियों के लिए। और दूसरी तरफ बच्चों के मसाइल आ जाते हैं, जिसमें आप देख रहे हैं आजकल कि मसलन रास्ते और स्कूल और घर का फ़ासला। इसको पहले मैं लेता हूँ। घर और स्कूल के जो फासले हैं, ख़ास तौर पर देहातों में 65% एरिया जो पाकिस्तान का है, उसमें किलोमीटर्स का हिसाब से जाना पड़ता है। हर वालिदैन अफोर्ड नहीं कर सकते कि बच्चों को वो कोई मसलन कन्वेंस प्रोवाइड कर सकें। मैंने अमूमन ये देखा है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ एरियाज़ में ये चीज़ देखी है कि वो पैदल ही स्कूल जाते हैं बच्चे। ठीक है, उसमें रास्ते में आपको पता है कि क्राइमी एरिया भी बहुत सारे हैं। बच्चियों के साथ ख़ास तौर पे जो प्रॉब्लम्स पेश आते हैं, मसलन बहुत सारे पाकिस्तान में जो है ना मुख्तलिफ़ मीडिया पे भी हाईलाइट होते रहते हैं। सैकड़ों मसाइल ऐसे होते हैं जो वालिदैन बेचारे मीडिया पे हाईलाइट करना ही नहीं चाहते, लेकिन उनके साथ बहुत कुछ बीत जाता है। मैंने तो ये देखा है। और जहाँ तक मैं आ जाऊँ, अब इस्लामाबाद की तरफ आ जाता हूँ। पाकिस्तान में तो चलो मुख्तलिफ़ गाँव के मैंने थोड़ी सी हल्की सी पिक्चर दे दी। इस्लामाबाद की तरफ आता हूँ। इस्लामाबाद को भी मुसीबत यह है कि अभी तक ये नहीं देखा गया कि इस्लामाबाद को 2 हिस्सों में तकसीम करना चाहिए। एक इसका देहाती एरिया जो है, इसका एक स्कूल बनता है, तो उसको टच करने के लिए जब स्टूडेंट आते हैं तो वो भी किलोमीटर्स के हिसाब से आते हैं। और मैंने देखा कि इस्लामाबाद का जो देहाती एरिया है वो ज़्यादा गुरबा पे मुश्तमिल है, ज़्यादा गरीबों पे मुश्तमिल है। और उनके वालिदैन चूँकि खुद अनपढ़ हैं और उनको घर जा जा कर हम ये पैगाम देते हैं, उनको कन्विंस करते हैं कि बच्चियों की, ख़ास तौर पे मेरी एक आदत है, बच्चियों से मैं स्टार्ट लेता हूँ
کہ بچیوں کی تعلیم کو فوکس کرو، کل ان کا مستقبل ہے، کیونکہ ہماری آبادی کا یہ نصف ہے، ٹھیک ہے۔ حتیٰ کہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے، مسائل پہ تھوڑے سے آ جاؤں تو میں نے یہ بھی دیکھا، اسی اسلام آباد میں نے دیکھا ہے کہ بچیوں کو والدین یونیفارم تک پرووائڈ نہیں کر سکتے۔ کتابیں تو شکر ہے گورنمنٹ آف پاکستان دے رہی ہے، اسلام آباد گورنمنٹ دے رہی ہے، فیس نہیں ہے، لیکن اس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اسلام آباد کا ایک سکول، اگر مثال کے طور پہ میں کہوں کہ میرا ایک سکول ہے ادھر آئی 12 میں، اس کی میں بات کروں تو یہ سکول جس لوکیشن پہ ہے اس میں میرے پاس اتنے مسائل ہیں، میں آپ کو بتاؤں، ایک سائڈ ہے اس کی 3 سائڈ سے ٹریک۔ اب مجھے بتائیں کہ سکول کے لیے اب بچے کہاں سے لائے جائیں؟ ٹھیک ہے جی، بچیاں اور بچے، پھر یہ ہے کہ ہمیں یہ ہے کہ اللہ کے ہاں بھی تو جواب دہ ہونا ہے، اس کے لیے پھر ہم گھر گھر جاتے ہیں، دور جتنا 2 کلومیٹر پہ ہے، 3 کلومیٹر پہ ہے، ہم گئے، میرے ٹیچر گئے، ہم نے جا کے والدین کی منتیں کی کہ آپ بچیوں کو بھیجو۔ انہوں نے مسائل اپنے جب بتائے کہ جی ہمارا تو جو ہے نا جی صبح کی ہے، شام کی روٹی بھی نہیں ہے، تو ہم بچوں کو کیسے بھیجیں؟ کوئی ہمارا منڈی میں کام کر رہا ہے بچہ، ہم کسی کو منڈی میں کام کرے گا، اس کے 300 روپے 400 روپے آئیں گے تو گھر چلے گا، ہم کیسے؟ پھر ہم ان کی اٹریکشن کے لیے پھر میں نے ایک تجویز نکالی، میں نے کہا یار ایسا کرتے ہیں کہ ہم کوئی جو ہے نا ڈونر گروپ تلاش کرتے ہیں۔ اس کے لیے پھر میں نے مختلف جو ہے نا صاحب استطاعت لوگوں سے رابطہ کیا، اس میں ہماری کچھ میل دوست ہیں، کچھ فیمیل دوست ہیں ہماری، جو انہوں نے ہماری بہت مدد کی یونیفارم کے لحاظ سے۔ سب سے پہلا چونکہ ایک گھر میں گیا تو والدین نے مجھے یہی کہا کہ ہم تو یونیفارم شوز تک بھی نہیں دے سکتے بھائی، پڑھنے کے لیے کیا بھیجیں؟ تو پھر اس کے لیے پھر میں نے خاص طور پہ ایک، میں آپ کو بتاؤں، ایک NGO بھی ایک مل گئی تھی مجھے، اس سے میں نے رابطہ کیا۔ ان کے میرے خیال میں وسائل جو تھے بڑے محدود قسم کے تھے، انہوں نے میری کچھ ہیلپ کی، پھر صاحب استطاعت لوگوں نے میری ہیلپ کی، اور کین یو امیجن کہ وہ ٹائم آیا کہ 150 سے اوپر تعداد تھی بچیوں کی ہمارے پاس، اور 150 کی تعداد کو ایک وہ دن میرا خوشی کا دن تھا، بڑا مزے کا دن تھا کہ جب ان غربا کے بچوں کو، جو کوئی 2 کلومیٹر سے آ رہا ہے، کوئی 3 کلومیٹر سے آ رہا ہے، کوئی 4 کلومیٹر سے، کیونکہ وہ جب ایک بندہ شام کی روٹی افورڈ نہیں کر سکتا، وہ بیچارہ کنوینس کہاں سے افورڈ کرے گا؟ پیدل آتے تھے، خوشی ہوتی تھی، ہم ان کو اپریشیٹ کرتے تھے۔ جو میں نے اسکول میں یہ بھی کہا ہوا تھا، کوئی بچہ لیٹ بھی ہو جائے، بچی لیٹ بھی ہو جائے، آپ اس سے مسائل ضرور اس سے پوچھیں کہ بیٹا کوئی مسئلہ تو نہیں پیش آیا راستے میں، مسئلہ پوچھیں، اگر کچھ بھی نہیں آیا، لیکن کہنا کچھ نہیں ہے اس کو، کیوں کہ وہ پیدل آ رہی ہے، اس کا باپ جو اس کی ماں افورڈ نہیں کر سکتے۔ لہٰذا وہ میں آپ کو خوشی کے دن کی بات بتا رہا ہوں، بڑے مزے کی بات ہے کہ وہ دن بڑا خوشی کا دن تھا، سردیاں سٹارٹ لے رہی تھیں، یہ میں 2000 تقریباً نیئر اباؤٹ 19 کی بات کر رہا ہوں، جس دن میں نے اپنے ہاتھ سے بچیوں کو یونیفارم دی، بچوں کو یونیفارم دی، سویٹر دیے، ٹوپیاں دیں، اور مزے کی بات ہے ایک صاحب استطاعت خاتون ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا خوش رکھے، بہت ہی فراخ دل ہیں، انہوں نے باٹا کہ مجھے سارے بچوں کے شوز لے کے دیے، 150 بچوں کے، ٹھیک ہے، اور وہ جناب سارے بچوں کو میں نے کہا کہ دوسرے دن آپ نے یہ ساری یونیفارم اب پہن کے آنی ہے۔ وہ دوسرا دن جو ہے نا وہ میرے اسکول کے لیے بڑا شائننگ دن تھا، جب وہ بچے سارے صبح کی اسمبلی کے لیے کھڑے ہوئے، ود سویٹرز، ٹوپیاں پہنی ہوئی، اپنی پوری یونیفارم میں، شوز پہنے ہوئے، لیکن وہ اس طرح تھے کہ ایک ٹیم ورک تھا ہمارا، ہم ٹیم ورک کے ذریعے، کچھ ایک NGO کا تھا کچھ اس میں کردار، اور باقی ہمارا اپنا ٹیم ورک تھا۔ ہم صاحب استطاعت لوگوں کے پاس گھروں میں گئے اور ان کو قائل کیا کہ اللہ کی راہ میں اس طریقے سے آپ دیں تو شاید میرا رب آپ سے بھی راضی ہو اور ہمارا بھی یہ قبول فرمائے۔